दरबार मुस्तफा में आँखों से बोलता आँखों से बोलता दरबार मुस्तफा में मुझ पर मेरे नबी का भी करम न होगा। अब तो मैं आ गया तो मैं आ गया दरबार मुस्तफा में आँखों से बोलता दरबार मुस्तफा शोदाई छरी अस्पिद गुल शिबह पयंबर लैला हुसैन सिंगे गुल शिबह सज्जाद फ़क़ीर लफ़नशुल शिबह पयंबर हम शक्ल नबी खत्म रसूल शिबह पयंबर शक्ल नबी खत्म रसूल शिबह पयंबर अकबर शहे खूबान जवानान जवाई अकबर खलक हुज्जत हक माए माली शहज़ादा सुल्तान रब खत्म रसूल शिबह पयंबर हम शक्ल नबी खत्म रसूल शिबह पयंबर पाँचों को सुच के म्यों लिखाया व्योम महालियो स्नब ग्यासना सांगे स्कद खुले थामा कमालियो अय्यूब सबर नादर से यूसुफ जमालियो शक्ल नबी खत्म रसूल शिबह पयंबर फिन खलील बुज़बख़ बिआलमिना कुर्बान पो मगवा सोज़र को साया नानिदाई कुरान बिना सौंफ कबूल रब्बे उलाई हम शक्ल नबी खत्म रसूल शिबह पयंबर बतना खश को पुचो शेर खुदा تقلب نفزالو
بابا بازو هم شكل نبي ختم رسول شبه البيان سبحان بسم الله من شكل نبي ختم رسول شبه پیامبر في تانیکات تونفنسو جعفر تیار گفت مقیکات شوفنسو حیدر تیار سبحان الله مقر کنچو غزسه تون سیده احمد مختار هم شهد نبی ختم رسول شبه پیامبر شکل نبی ختم رسول شبه پیامبر امام زمانه با آواز بلند سلام